ایک अर्थ शैटरिंग खबर जो आप पिछले कई घंटे से सुन रहे हैं सिर्फ एक फ़र्द का जाना नहीं है, जो सबसे तगड़ा चेहरा, जो सबसे बुलंद आवाज़, जो सबसे सख्त एडिटोरियल लाइन, पॉलिसी लाइन को पैडल करने वाली थी, डॉक्टर शीरी मज़ारी, उन्होंने इमरान खान को छोड़ दिया। उन्होंने सियासत को छोड़ दिया। ना सिर्फ ये सिर्फ कि छोड़ा उन्होंने, बल्कि वो वाक़यात जिनका वो दिफा करती रही हैं कि ये अवामी रद्द अमल हैं 9 मई के वाक़यात, जिसके बारे में वो कहती रही हैं, उनके ट्विटर लाइन पर ये तमाम तफसीलात मौजूद हैं कि एक बैनुल-अक़वामी साजिश है जिसकी तमाम तर मलबा जो है इस्टेब्लिशमेंट पर डालती रही हैं, उनको कंडेम करते हुए गई हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुसलसल विकटें गिर रही हैं। ऐसी साइट मैंने पिछले, जब से मैं सहाफ़त कर रहा हूँ, कोई 32-33 साल तो हो गए हैं, मैंने ये साइट नहीं देखी। पार्टीज़ को टूटते हुए देखा है, पार्टीज़ के अंदर से फैक्शंस बनते हुए देखा है, हमने डिसिडेंट्स को देखा है, असेंबली के अंदर से लोगों को निकलते हुए देखा है, लेकिन सियासत छोड़ के इस तरह जाते हुए और अपने नज़रियात के बिल्कुल ख़िलाफ़ बात करके जाते हुए इतनी जल्दी, ये नहीं है कि 1 साल का प्रोसेस है, 7-8 दिन के अंदर इतनी कलाबाजी खा के जाते हुए नहीं देखा। अब इसका मतलब क्या है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस तरीके से टूट फूट होने से मुल्क के अंदर स्टेबिलिटी आएगी, इंस्टेबिलिटी होगी। आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान की करेंसी जो है वो श्रीलंका से भी अब नीचे चली गई है इन रेफरेंस टू द डॉलर, और श्रीलंका वो मुल्क है डिफ़ॉल्ट के बाद बदतरीन हालात का शिकार रहा। तो एक तरफ ये सूरत हाल है, दूसरी तरफ एक बड़ी जमात के अंदर शिकस्त और रेख्त का अमल जारी है। हमारे पास वज़ीर खुर्रम दस्तगीर खान साहब मौजूद हैं, उनका शुक्रिया, उन्होंने हमें ज्वाइन किया। नाज बलोच साहिबा रुकन कौमी असम्बली पीपल्स पार्टी की तरफ से किसी ज़माने में PTI में थी, तो आज शायद खुश होंगी कि पीपल्स पार्टी में है, वरना अगर होती तो शायद आपको भी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ती। बहुत अच्छे वक्त पे छोड़ दिया, बहुत अच्छे वक्त पे, और काफ़ी अर्सा पहले आपने छोड़ दिया था। सायरा बानो साहबा रुकन कौमी असम्बली GDA की तरफ से, सायरा साहबा आपका भी शुक्रिया, और कामरान यूसुफ साफ़ी एंकर पर्सन एक्सप्रेस न्यूज़ से आपका भी शुक्रिया। स्टार्टिंग वीडियो खुर्रम साहब, स्पेक्टेकुलर डेवलपमेंट है। जब हम समझते हैं कि पाकिस्तान की सियासत में इससे बड़े वाक़यात नहीं हो सकते, आज हुए। आपके ख्याल में स्पेक्टेकुलर है या हम ज़्यादा एक्साइटेड हो रहे हैं? नहीं, ये इतना बड़ा वाक़या नहीं जितना 9 और 10 मई का था, क्योंकि इस तरह का गदर जो है, इंसरेक्शन में का लफ्ज़ मैं इस्तेमाल करूंगा, हमने सियासी जमातों को इससे पहले करते नहीं देखा। ठीक, तो ये वो काम थे जो 9 और 10 मई को, जो उससे पहले पाकिस्तान में सिर्फ तहरीक तालिबान ने किए थे। स्कूलों पर हमला, रेडियो पाकिस्तान पर हमला, GHQ पर हमला, कमांडर के घर पर हमला, कहीं एम्बुलेंस उड़ा दी, कहीं उन्होंने, तो ये जो पूरे एक तहरीक इंसाफ ने जो एक सीरियसली फाशिस्ट टर्न लिया 9 और 10 मई को, ये उसका नतीजा है जो हम देख रहे हैं। मेरे ख्याल में लेकिन इतना बड़ा वाक़या करने वाली जमात में से जब लोग अगले 10 दिन में चल जाने लग जाएं, तो देखिए, आप फस्ताई जमात का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, फस्ताई जमातों में से लोग इस तरह तो नहीं जाते। किस तरह जाते हैं ये हैरान तो नहीं। इस तरह जाते हैं क्योंकि आए भी इजी कम थे और गए भी इजी को, जिस तरह लाए गए थे वैसे। जिस तरह मैं, अगर आप दिसंबर 2010 की तहरीक इंसाफ उठाएं और फिर दिसंबर 2011 की उठाएं और फिर 2018 की उठाएं, तो उनमें जो चेंज है कि वो जो उसके ओरिजिनल ओनर्स जो थे पार्टी के, जो आइडियोलॉग्स थे, वो तो ख़त्म हो गए सारे, और ये एक ऐसी पार्टी आई जिसके अंदर से लिटरली आपने लोगों को उधार लेकर दूसरी जमातों से एक ऐसी जमात बनाई जिसकी क्रेडिबिलिटी। अब पता लगा जब टिकट लेने का वक्त आया तो जो से निकले उनमें से आधे लोगों को आपने टिकट दे दिया, तो इतबार और मुस्तार की ये हमें चैलेंज था 2008 में, अभी नहीं काबली के मामले में, लेकिन हमने बहुत ही कलील तादाद थी जिनको टिकट दिया, वो भी बहुत ही एक मुश्किल सिचुएशन में, अदरवाइज काफली को टिकट नहीं। नाज साहब, ये जो मैं सवाल, और मैं दूसरे पैनलिस्ट के पास भी लेके जाऊंगा, कि जो पार्टी 9 मई कर सकती है, जिसकी क़यादत 9 मई करने की जुर्रत कर सकती है, वो फिर इतनी भी जुर्रत का मुजाहरा ना करे कि 10 दिन अपने की लोगों को संभाल के रख पाए। ये आप चूँकि पुरानी PTI के साथ मुंसलिक थी, तो ये क्या आपके ख्याल में हुआ PTI के अंदर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, PTI का जो एपी सेंटर है वो रिवॉल्व करते थे, PTI के जो वर्कर्स और सपोर्टर्स हैं वो एक फ़र्द वाहिद इमरान खान के सराउंडिंग में रिवॉल्व करते थे। PTI कभी एक जमात बनी ही नहीं। सियासी जमातें जो है वो रातों रात इस तरह से नहीं डैमेज होकर गिरती जिस तरह PTI गिरी। इमरान खान तो वहीं पे खड़े हैं, वो तो आज भी आए। बात यह है कि फिर वो तन्हा है ना, जमात तो नहीं हुई ना, पॉलिटिकल पार्टी तो उनके साथ कोई नहीं है। अब बात पता है ये है
کہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے آج فیاض الحسن چوہان صاحب بھی بڑے ماشاءاللہ جو ہے وہ بیانات بہت ساری اندرون خانہ میٹنگز کی داستان بتا رہے تھے کہ کس طرح ان کو ہدایت اور انسٹرکشنز دی گئیں کہ 9 مئی کے بعد بھی اداروں کے خلاف جو ہے مہم کو، سرگرمیوں کو سوشل میڈیا اور مختلف طریقے سے جاری رکھا جائے. تو جب ایسی منفی سوچ ہو تو میں نہیں سمجھتی کوئی بھی محب وطن پاکستانی اور ذی شعور پاکستانی ان چیزوں کو لے کے چھوڑ کے جا رہے ہیں. سارے محب وطن ہو گئے، ذی شعور ہو گئے. دیکھیں میں there is a turning point. There is always a turning point. Who brought about that turning point? دیکھیں turning point میں سمجھتی ہوں کہ ڈنڈا مارا فوج نے سر پہ، دیکھیں نہیں طلعت صاحب، ریاست جو ہے نا وہ ہمیشہ طاقتور ہوتی ہے. اگر آپ ریاست سے ٹکراؤ لیں گے اور وہ غلطیاں جو نوجوانوں نے پی ٹی آئی کے اکسانے اور بھڑکانے پہ جلاؤ گراؤ کیا، ہمارے فوجی وردیوں کو، جوانوں کی وردیوں کو جلایا گیا، یہ خوفناک دل خراش مناظر جب بعد میں جب خود بیٹھ کر ان کے گھروں میں لان تان ان کو ہوئی، ان کو احساس ہوا لوگوں کو کہ وہ کس آگ کے ساتھ کھیل رہے تھے، اور اس آگ میں جھونکا کس نے ان کو؟ اس عمران خان نے جو ان کے پیچھے نہیں کھڑا تھا. تو متعون ٹھہرے، اس کے بعد تطہیر ہو گئی. یہ بڑا ہی ایک آپ کو دیکھیں ریئلائزیشن ہے طلعت صاحب، یہ ریئلائزیشن ہے. میں صرف ایک بات متعون نہیں ٹھہرے. دیکھیے ان کو ایک امیونٹی حاصل تھی اس پرسپشن کی وجہ سے کہ ان کے پیچھے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے. ٹھیک. اور ان کو 2014 کے بعد سے، جس میں ہماری حکومت بھی شامل تھی، ہم نے بھی ایک بزدلانہ مصالحت کی اور پاکستان ٹیلی ویژن پر حملے کے اوپر پروسیکیوشن ہونی چاہیے تھی. جب انہوں نے 178 غالباً تھے اسلام آباد پولیس کے اہلکاروں کی ہڈیاں توڑی، انہیں مارا، اس کی پروسیکیوشن ہونی چاہیے تھی. خاص طور پہ 2016 میں جب یہ مسلح ہو کر کے پی سے اسلام آباد حملہ آور ہوئے تھے، اس کی پروسیکیوشن ہونی چاہیے تھی، لیکن نہیں ہوئی، جس کا نتیجہ یہ آمنے نامے. اس وقت کے ڈی جی ایسا ہے، آپ کو کہہ رہے تھے وہ کھو ہو جائے گا، تو آپ لوگ بیچارے ویسے ہی جو ہے نا اس وقت بہت زیادہ یہی بات ذہنی طور پر مورچہ بند ہے. چیلنج یہی ہوتا ہے جب بھی آپ اپیز کریں گے، فاسسٹ فورسز کو اپیز کریں گے، وہ واپس آئیں گے، آپ کو ڈنڈا ماریں گے. آپ خود ماشاءاللہ بہت اچھا لکھتے ہیں اور آپ کا تعلق جو ہے وہ صحافت سے بہت پرانا ہے. دیکھیں دنیا بھر میں روایتیں ہیں. برطانیہ میں آپ دیکھ لیں، امریکہ میں ٹرمپ کے سپورٹرز نے جب پروٹیسٹ کے بعد، اس کے بعد انتشار تک جب وہ پہنچ گئے تو کیا گرفتاریاں نہیں ہوئی؟ بالکل نہیں. گرفتاریاں ٹرمپ کے بندے ان کے ساتھ بہت حد تک کھڑے رہے. ریپبلکنز چھوڑ کے گئے ان کو، ان کی پروسیکیوشن کے لیے، لیکن اس طرح نہیں بھاگے. بٹ لیٹ می گو ٹو اس وقت سائرہ کے پاس اور کامران کے پاس. سائرہ آپ یہ بتائیے گا یہ سارا کچھ آپ کے خیال میں کیوں ہوا؟ پارٹی چھوڑنے والوں کو بتاؤں یا یہ سارے واقعات کیوں ہوئے؟ نہیں، پارٹی چھوڑنے والوں کا بتائیں نا. وہ تو آج کی خبر تو وہی ہے، واقعات کا تو پتہ ہے. پارٹی چھوڑنے والوں کا آج کی خبر تو وہی ہے. پہلے تو مجھے صرف آپ سے یہ پوچھنا تھا کہ وہ اس 9 اور 10 مئی کے جو واقعات ہوئے اس کی مذمت کرتے ہیں، وہ نہیں ہونا چاہیے. ان کے لیے اتنے، ان کی جو FIR ATC MPO پتہ نہیں کیا کیا، مجھے تو اتنے نام بھی نہیں یاد. مطلب اب سب وہ گنگا نہا لیے یا وہ 32واں ہوتا ہے پانی میں گوتا دینے والا. مطلب اب وہ باہر جب آ گئے ہیں، انہوں نے آ کے اعلان کر دیا ہے کہ ہمارا کسی پارٹی سے کیا سیاست سے بھی تعلق نہیں ہے. تو مطلب میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں ریاست سے، جو ناز بلوچ صاحب نے بولا کہ ریاست سے پنگا لیا، میرے خیال میں ریاست سے تو پنگا نہیں لیا. تو پوچھنا یہ تھا کہ وہ کیا وہ ان تمام الزامات سے بری جمع ہو گئے ہیں؟ نہیں، کس سے لڑائی کی انہوں نے ریاست سے لڑائی کی نا. بالکل صحیح. آپ کو مجھے ہی بتانا پڑے گا کیونکہ آپ تو پچھلے دنوں سے عمر و یار کی کہانیاں پڑھ رہے ہیں. عمر و یار کی زنبیل، عمر و یار کا شیطانی چرخہ، عمر و یار کی دماغ. تھوڑا چھوڑیں وہ کہانیاں بند. مجھے لگتا ہے کہ پچھلے دنوں سے آپ سے میرا ٹویٹر اکاؤنٹ دیکھ رہی ہیں. جی، وہ جتنی عمر و یار کی کہانیاں بچپن یاد دلا دیا. بچپن میں پڑھتے ہوتے تھے. بتائیں نا، آپ بتائیں کہ ریاست، آپ کا سوال یہ ہے کہ یہ وہ مطلب آپ کو میں بھی یہاں بیٹھی اچھی نہیں لگ رہی آپ کو. بہت اچھی. تو آپ کا ماننا یہ ہے، آپ کا ماننا یہ ہے کہ ریاست عدالتوں کو کوئی حکم نہیں مان رہا، جب عدالتوں کو کوئی حکم نہیں مان رہا، جب آپ عمران ریاض کو بلانے کی بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس نہیں ہے، ہمیں تو کہا کسی نے اور ہم نے پکڑ کے دے دیا. پھر ایک بندہ جیل سے نکلتا ہے اور اس کے بعد وہ باہر سے غائب ہو جاتا ہے. میں ایک مطلب آپ نہ مجھے کسی سائرہ بانو پارلیمنٹیرین مت لیں، میں ایک عام کر کے میں آپ سے سوال کر رہی ہوں. تو پھر یہ سب کیا ہے آپ مجھے بتائیں.